अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, पिछले व्लॉग में मैंने फैसले से मुतालिक आपको आगाह किया था कि फ़ैसला महफूज हो चुका है, सुनाया जा सकता है और वो फ़ैसला सुना दिया गया है। आप लोग काफ़ी अवेयर होंगे इस फ़ैसले से मुतालिक, लेकिन इसकी क्या आगे असरात हैं वो मैं आपके साथ इस व्लॉग में डिस्कस करने जा रही हूँ। इसके साथ साथ कुछ फ़लस्तीन की सूरत हाल पर भी बात होगी, वहाँ पर क्या सिचुएशन है, और नवाज शरीफ साहब जो हैं वो भी चल पड़े हैं फाइनली वतन वापसी के लिए, तो उनके क्या मामलात हैं, क्या स्केड्यूल है, वो भी आपके साथ शेयर करेंगे इस व्लॉग में। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। सबसे पहले जी, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का एक अहम बड़ा फैसला जिस पर नजरें जमी हुई थी, जिसने काफ़ी कुछ एक्सपोज कर दिया, उसके बारे में मैं तफसीलन पिछले व्लॉग में बता चुकी हूँ। अब फैसला क्या आया, यहाँ से बात शुरू करते हैं। फैसला जनाब आया है 10-5 की अक्सरियत से, यानी 5 जजेस ने इससे इख्तलाफ किया है और 10 जजेस ने इस फैसले पर मोहर तस्दीक सब्त करते हुए ये दरख्वास्तें खारिज कर दी हैं। यानी वो जो कानून साजी की गई थी जिसमें चीफ जस्टिस से इख्तियारात ले लिए गए थे और एक कमेटी बनाए जाने की तजवीज़ दी गई थी कि जो फैसला करेगी 184(3) के तहत जो मुकदमात हैं उनके लिए और बेंचेस की तश्कील के लिए, और फिर जो मुख्तलिफ मुकदमात में अपील का हक़ है उनसे मुतालिक जो मामलात हैं उनको डील करने के लिए। तो इसके ऊपर जो दरख्वास्तें दायर की गई थी उनको खारिज कर दिया गया है, अपीलें मंजूर नहीं हुई। लेकिन इस वक्त जिस वक्त ये फ़ैसला आया है, मज़े की बात यह है कि जिनकी अपीलें रिजेक्ट हुई हैं वो भी खुश हो रहे हैं, और जिन्होंने ये कानून साजी की थी और कानून को बरकरार रखा है सुप्रीम कोर्ट ने, तो वो भी खुश हो रहे हैं। तो ये इस तरह का कुछ मामला है। ये क्यों है, ये मैं अभी सारा कुछ आपके सामने रख देती हूँ। पहले तो मैं ये बता दूँ कि जो 2 मामलात थे वो इसमें बहुत अहम थे। एक तो ये कि जो चीफ जस्टिस के इख्तियारात हैं उनको डाइल्यूट कर दिया जाए और बाकी जजेस में उसको तकसीम कर दिया जाए, बल्कि एक कमेटी में से तकसीम कर दिया जाए। तो ये वाली बात जो है इसको कबूल किया गया है, यानी इस कानून को बरकरार रखा गया है। अब इसको जब चैलेंज किया गया था तो उस वक्त थे चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब, अब तो चीफ जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा साहब हैं। तो अल्टीमेटली जब पीटीआई ने भी इसको चैलेंज किया था या दीगर जो दरख्वास्त गुजार थे उन्होंने इनको चैलेंज किया था, तो उस वक्त उनका मकसद ज़ाहिर है कि इस बात की तरफ इशारा था कि जो सुओ मोटो इख्तियार है वो चीफ जस्टिस का है, वही बेंचेस बना सकते हैं। अब जब चीफ जस्टिस ही नहीं रहे तो फिर वो इख्तियार जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा के पास हो या 3 रुकनी बेंच के पास। मेरा ख्याल है पीटीआई के लिए इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, बल्कि शायद बेहतर इम्कान है कि काजी फ़ायज़ ईसा की बजाय अगर 3 रुकनी बना रही होगी कमेटी बेंचेस, तो इसका ज़्यादा मेरा ख्याल है कि इम्कान है कि फ़ैसला मेरिट पर होगा और ज़्यादा उसमें एक जो इख्तलाफ या इत्तफाक की गुंजाइश जो है वो रहेगी। तो ये इसका तो उल्टा फ़ायदा ही हुआ है। और बाकी जो ये बात है कि जी और ये भी मैं बता दूं कि जो सो मोटो लेने का इख्तियार है वो भी फिर इसी कमेटी के पास इसी तरह से आ गया है। ये नहीं है कि कोई जज को कोई फ़ैसला अच्छा नहीं लगा सियासी और वो उसमें कूद पड़े तो अब वो कमेटी जो है वो उसका फ़ैसला करेगी। अब जो दूसरा अहम इसमें पॉइंट था वो था नुक्ता अपील का, कि जी जो फैसले सुप्रीम कोर्ट से आए हैं उनके खिलाफ अपील हो सकती है, और ये अपील हो सकती है लार्जर बेंच पे। मतलब ये कि अगर 3 रुकनी बेंच ने पहले फैसला दिया है तो फिर 4 या 5 रुकनी बेंच उसको अपील को सुन सकता है। तो अब ये इसमें जो तरमीम की गई थी उसमें भी मकसद ये था कि जो नवाज शरीफ को नाअहल किया था सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने, उसके खिलाफ अपील का हक मिल सके। और उसमें फिर ये होगा कि एक लार्जर बेंच बनेगा जो कि नवाज शरीफ की जो नाअहली थी, डिसक्वालिफिकेशन थी, उसको ख़त्म कर देगा। तो ये एक पर्सन स्पेसिफिक किस्म का जो था कानून बनाया गया था, और इसका मकसद ये था कि नवाज शरीफ और जहांगीर तरीन की जो नाअहली है उसको ख़त्म किया जा सके। अच्छा, अब इंटरेस्टिंगली ये बात भी मान तो ली गई है कि ठीक है ऑनवर्ड्स ऐसा ही होगा कि जो भी 184(3) के तहत मुकदमात हैं या अपील का जो हक़ है उन्हें मिलेगा। लेकिन इसमें जो थोड़ा रंग में भंग डल गया है नून लीग के लिए वो ये कि जो माजी के मुकदमात हैं उन पर इत्तलाक नहीं होगा। आइंदा से अगर कोई ऐसा फैसला आता है 184(3) के तहत तो उसके अगेंस्ट अपील फाइल कर सकता होगा जो भी मुतासरा फरीक है। तो यानी ये जो काम उन्होंने एक स्पेसिफिक पर्सन के लिए किया था उसको सुप्रीम कोर्ट ने डिसलाइक किया है, और इस मामले के ऊपर जो जजेस की तादाद थी वो 9-6 रही है। यानी 6 जजेस ने फिर भी कहा कि नहीं माजी के भी लोगों को मिलना चाहिए, जबकि 9 जजेस ने कहा कि नहीं भाई जो आगे से ऑनवर्ड्स इस तरह की अपीलें होंगी उस पर फैसला किया जाए। अच्छा, एक मैं इसमें ये कह दूं कि लॉजिकली भी यही बात बनती है कि माजी पे इसका इतलाक ना हो। अगर ये माजी पे इतलाक शुरू हो गया तो फिर तो सैकड़ों केसेस होंगे ऐसे कि जो कि आपके पास आ जाएंगे
अपीलें लेके कि जनाब हमारी भी फिर अपील सुने, हमारी भी फिर अपील सुने। अब ये खाली ये तो नहीं है कि सिर्फ नवाज शरीफ और जहांगीर तरीन ही दुनिया में पड़े हुए हैं, और भी फिर बहुत सारे केसेस होंगे जिसमें बहुत सारे लोग फिर आ जाएंगे अपीलें लेकर, तो ये तो फिर बहुत ज़्यादा बर्डन भी आ जाता है। और आमतौर पर वैसे भी कोई भी जब कानून बनता है तो स्पिरिट ऑफ द लॉ यही होती है कि उसका इत्तलाक आगे से होता है, उसका इत्तलाक पीछे जो हो चुका होता है उसके ऊपर नहीं होता। तो मेरा ख्याल है कि ये बहुत अच्छा और ये ऑब्वियस था, और जिन 9 जजों ने इसके ऊपर इत्तेफाक किया है वो बेहतर उन्होंने फैसला किया है कि जो माजी के मामलात हैं वो माजी में हो चुके उस वक्त की कानून साजी के मुताबिक, तो लिहाजा अब जो ऑनवर्ड्स चीज़ें हैं उसके ऊपर ये नई कानून साजी का इत्तलाक होगा। तो अब इसमें मकसद ये हुआ कि जो PMLN है उसको एक स्टेप पीछे जाना पड़ा। क्योंकि उन्होंने तो ये काम किया ही इसलिए था नवाज शरीफ की नाअहली ख़त्म करने के लिए, लेकिन यहाँ पर उनको इससे फ़ायदा नहीं हो सकेगा। बाकी चीफ जस्टिस बेंच बनाए या 3 रुकनी बेंच बनाए, इससे ना नून लीग को ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है ना ज़्यादा PTI को, क्योंकि जो 3 रुकनी अगर सीनियर मोस्ट जजेस की बात करें तो फिर उसमें जस्टिस इजाजुल एहसन साहब भी मौजूद हैं और जस्टिस मुनीब भी मौजूद हैं, और फिर उसमें काजी फायज ईसा भी मौजूद हैं, और ऑनवर्ड्स अगर एक जज कोई जाता है तो फिर उसके बाद भी, तो फिर ये वही रहेगी कि ये जी 2 जजेस जो हैं वो उस साइड के हैं, तो 2 जजेस जो हैं वो एक जज जो है वो इस साइड का है, तो ये तो फिर चक्कर चलता ही रहेगा। लेकिन इसमें बहरहाल एक आपके पास ऑप्शन मौजूद रहेगी कि एक बंदा जो है वो मौजूद नहीं रहा। जो ओवरऑल भी इस फैसले में 5 लोगों ने जिन्होंने इख्तिलाफ किया है वो 5 जजेस कौन से हैं, आप नाम सुन के नाम ना भी मैं बताऊं तो आप पहचान जाएंगे, लेकिन मैं नाम बता देती हूँ। जस्टिस मुनीब अख्तर साहब, जस्टिस इजाजुल एहसन साहब, जस्टिस शाहिद वहीद साहब, जस्टिस आयशा मलिक साहिबा और जस्टिस मुजाहिर अली नकवी साहब। और ये सब वो जजेस हैं जो कि एक्सपेक्टेड थे कि यही इख्तिलाफ करेंगे इस फैसले से, क्योंकि जो रिमार्क्स भी इनके आ रहे थे वो काफ़ी ऑब्वियस थे। अब इस फैसले में एक आप कह लें कि फ्लॉ भी है, एक गलती भी है। गलती ये है कि ये फैसला इस बात पर खामोश है कि अगर फुल कोर्ट ने ही कोई फैसला दिया होगा तो उसके खिलाफ अपील कहाँ होगी। मसलन अगर जो अभी ये फैसला आया इसको अगर कोई चैलेंज करना चाहे तो वो किधर जाएगा, क्योंकि आप तो ये कह रहे हैं कि उससे बड़ा बेंच जो है वो फैसला करेगा, अपील सुनेगा। अब ये तो ऑलरेडी फुल कोर्ट था, तो इसके ऊपर फिर अपील लेके किधर जाया जाएगा। तो ये एक बड़ा खला है जो कि जस्टिस आयशा साहिबा ने बार बार मेंशन भी किया, लेकिन इसके ऊपर ये फैसला खामोश है कि अपील के लिए जो बड़ा बेंच बनाने का एक आपका वो ऑप्शन है, तो फिर फुल कोर्ट के फैसले किधर जाएंगे। तो ये अब एक खला है, देखते हैं जिसके ऊपर क्या होता है। लेकिन फिलहाल ये इस पर तहरीक इंसाफ का रद्द-ए-अमल आया, उन्होंने ओवरऑल तो इसको खुशाइंद ही कहा है, और बाकी उन्होंने ये ज़रूर कहा है कि जी नून लीग के तो हाथ से फिर मिठाई छिन गई है, क्योंकि नून लीग को तो फ़ायदा नहीं पहुंचेगा। और दूसरा उन्होंने ये कहा है कि जी ये फैसला फिर अब इतना अच्छा हो ही अगर गया है तो चलें फिर ज़रा इसको इस्लामाबाद हाई कोर्ट और बाकी हाई कोर्ट्स के ऊपर भी इम्प्लीमेंट करें। भाई अगर सुप्रीम कोर्ट का चीफ जस्टिस बिल्कुल टोटल पावरफुल नहीं है और उसकी पावर्स आपने डाइल्यूट कर दी हैं, तो यही इख्तियार तो फिर चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के पास भी है, लाहौर हाई कोर्ट के पास भी और बाकी भी हाई कोर्ट्स के पास भी है। तो फिर वहाँ पे भी यही सूरत हाल बनाई जाए कि कमेटी बनाई जाए जो बेंचेस भी बनाए और फैसले जो है उस हवाले से उनके ऊपर भी ये इतलाक हो। तो अब ये उन्होंने ज़रूर डिमांड की है। इसकी डिमांड का जो उनका टारगेट है वो जाहिर है चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस आमिर फारूक साहब हैं, जो कि अकेले ही ना सिर्फ ये कि चेयरमैन PTI के सारे मुकदमात सुनते हैं, बल्कि उसमें बहुत सारे मुकदमात में बिला वजह तवालत का भी मुजाहरा करते हैं, और हर उनका मुकदमा सुनने के लिए अपने आप को बेंच पे रखते हैं लाजमी। तो अगर वहाँ पर कोई ऐसी कमेटी बनती तो यकीनन PTI को उससे फ़ायदा होने का इम्कान था। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि ऐसी किसी कमेटी बनाने के लिए पहले कानून साजी होगी, हाई कोर्ट्स के लिए स्पेसिफिक कानून साजी होगी, और वो कानून साजी होती है कौमी असम्बली से, तो कौमी असम्बली बनती है इलेक्शन से, और इलेक्शन का भी मुल्क में कोई नाम निशान नहीं। तो लिहाजा सिर्फ चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा साहब ही इन इख्तियारात से महरूम हुए हैं, बाकी जो चीफ जस्टिस हैं वो पूरी तरह पावर्ड हैं, इस सिलसिले में एम्पावर्ड हैं बल्कि। तो ये जनाब अब आ गया है, नून लीग ने भी इसको खुशाइंद कह दिया है मारी गुट्टी का। अब मैं ये आपको बता दूं कि इसमें नून लीग का रद्द-ए-अमल क्या होगा, यानी क्या फिर नवाज शरीफ नाअहल रहेंगे और वो दोबारा वज़ीर आज़म बनने के लिए अहलियत नहीं रखते। तो अब इस सिलसिले में नून लीग का जो आगे रद्द-ए-अमल आएगा वो ये आएगा, और मेरा ख्याल आ भी रहा है कि नून लीग में जो नवाज शरीफ साहब की नाअहली थी उसमें पहले तो ये था कि जी ताहयात है, लेकिन इलेक्शन एक्ट में तरमीम करके उसकी मुद्दत मुकम्मल जो थी वो बयान कर दी गई थी, और वो थी 5 साल कि जी अब किसी भी वक्त में किसी भी वजह से अगर नाअहली होगी तो वो 5 साल के लिए होगी। और 5 साल की नाअहली की सज़ा जो थी वो नवाज शरीफ साहब की पूरी हो चुकी है, लिहाजा उनकी
نااہلی تو آٹومیٹکلی ختم ہو چکی ہے. تو اب یہ والی توجیہ وہ لے کے آئیں گے, یہ ریزن لے کے آئیں گے کہ جی اس کی وجہ سے نااہلی کا کوئی مسئلہ رہا ہی نہیں ہے نواز شریف صاحب کے لیے, کیونکہ اس کا تعین تو مدت کا ہو چکا ہے. اب اس کے اوپر اگین میرا خیال ہے کہ یہ ایک ٹیکنیکل کویشچن ہوگا اور اس کے اوپر پھر کوئی عدالتی بحث نہیں چھڑ جائے گی, لیکن پی ایم ایل این اس گنجائش سے کوشش کرے گی کہ اپنے لیے فائدہ نکال سکے, اور پی ٹی آئی جو ہے وہ اس گنجائش کے اوپر اپنے لیے فائدہ نکالنے کی کوشش کرے گی کہ نہیں جی ان کی تاحیات نااہلی ہوئی تھی وہ تو 62(1)F کے تحت ہوئی تھی, وہ ایک آئینی ترمیم تھی اور آئینی ترمیم میں تو تبدیلی نہیں ہوئی. تو اب یہ جو ہے آپ دیکھیں گے کہ وہ بال کے پیچھے سارے بھاگتے رہیں گے اور کوئی جو معاملہ ہے وہ سامنے نہیں آ سکے گا. لاسٹلی جی میں اس میں بتا دوں, نواز شریف صاحب نکل پڑے ہیں پاکستان کے لیے, اور پہلے مرحلے میں تو انہوں نے جانا ہے جدہ, اور سعودی عرب میں وہ کچھ دن قیام کریں گے, اور یہاں پر قیام کے دوران ہی یہاں لاہور میں ان کے لیے, اسلام آباد میں ان کے لیے حفاظتی ضمانت کی درخواست دائر کر دی جائے گی, جو ممکنہ طور پر انہیں مل بھی جائے گی, اگرچہ اس کی کوئی پہلے مثال نہیں ملتی, لیکن نواز شریف صاحب کے لیے ہر وہ کام ہوتا ہے جس کی پہلے کبھی مثال نہیں ملی ہوتی, تو لہٰذا اس دفعہ بھی عدالت ان کے لیے یہ مثال قائم کر دے گی, ان کو حفاظتی ضمانت دے دی جائے گی, اور پھر اس کے بعد وہ تشریف لے آئیں گے اور ان کو اریسٹ نہیں کیا جائے گا ایز پر پلان. اور جہاں تک یہ بات ہے کہ کیا ان کی واپسی رک گئی ہے, مجھے نہیں لگتا. نواز شریف صاحب کی واپسی نہیں رکی, وہ آ جائیں گے. اب بھلے جس طرح کے بھی حالات ہوں, ان کو کوئی ویلکم کرنے آئے یا نہ آئے, یا ان کی نااہلی ختم ہوتی ہے یا نہیں ہوتی, وہ الگ بات ہے, لیکن اصل بات یہ کہ اب وہ آئیں گے ضرور, اور ان کو کچھ گارنٹیز ہیں کہ ان کی نااہلی بھی ختم ہی سمجھی جائے الیکشن ایکٹ کے تحت, اور باقی بھی جو معاملات ہیں وہ ٹھیک رہیں گے. باقی یہ میں ایسا کیوں کہہ رہی ہوں, آپ اس سے ہی اندازہ لگا لیں کہ ابھی وہ ایئرپورٹ پہنچے ہیں نکلنے کے لیے, اور وہاں پر جو پاکستان کے ہائی کمشنر ہیں برطانیہ میں, وہ وہاں پر پہنچ گئے ان کو خداحافظ کہنے کے لیے, ان کو پروٹوکول دیا جا رہا تھا. تو بھی بندہ پوچھے آپ وہاں پر کیا کرنے گئے ہوئے تھے, کس حیثیت سے آپ ان کو پروٹوکول دینے گئے ہیں یا الوداع کہنے گئے ہیں. نہ یہ آپ کی کوئی آفیشیل ڈیوٹی بنتی ہے, نہ وہ کوئی عہدیدار ہیں حکومت کے کہ جن کو آپ الوداع کہنے آئے ہیں. تو اسی سے ہی آپ اندازہ لگا لیں کہ اسٹیٹ ان کو ابھی سے ہی ایک پرائم منسٹر کا جو پروٹوکول ہے وہ دیتی پھر رہی ہے, اور بلا وجہ ان کے لیے سہولیات جو ہیں وہ آپ کو نظر آ رہا ہے کہ فراہم کی جا رہی ہیں. تو اس لیے یہ اندازہ لگانا مشکل نہیں ہے اس بنیاد کے اوپر کہ انہیں عدالتوں سے بھی اسی طرح سے ریلیف ملتے نظر آئیں گے آپ کو آنے والے دنوں میں, کیونکہ ان کے معاملات سیٹل ہیں, اور انہی کے تحت وہ اس سیٹلمنٹ کی وجہ سے ہی وہ واپس آنے کے لیے رخت سفر باندھ چکے ہیں. اور لاسٹلی میں جناب آپ کو یہ بتا دوں, فلسطین کی صورتحال کے حوالے سے اپڈیٹس کافی ہاربل ہیں. یہاں پر ابھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ گھمسان کی لڑائی چل رہی ہے. اگر کوئی یہ کہہ رہا ہے کہ صرف حماس نقصان پہنچا رہا ہے اسرائیل کو اور وہی جیت رہا ہے تو یہ بھی غلط ہے, اور اگر کوئی یہ کہہ رہا ہے کہ صرف اسرائیل نے ہی قہر اٹھایا ہوا ہے تو یہ بھی غلط ہے. دونوں طرف سے جنگجو بھرپور لڑائی کر رہے ہیں, لیکن افسوس کی بات یہ کہ جو اسرائیل ٹارگٹ کر رہا ہے وہ حماس کے جو ٹھکانے ان کو نہیں کر رہا, بلکہ وہ جو غزہ کی آبادی ہے اس کو ٹھکانے لگانے کی کوشش میں ہے. بہت سی بستیاں جو ہیں ملیہ میٹ اس نے کر دی ہیں, تو آبادی اور رہائشی علاقوں میں جو ہے وہ بامبنگ کر رہا ہے اس وقت اسرائیل. تو یہ زیادہ ایک المیہ جس کی وجہ سے تقریباً 260 بچے اب تک شہید ہو چکے ہیں, بچوں کو نشانہ بنایا ہے. اس کے علاوہ بھی اوورال بہت سارے جو المناک مناظر ہیں ہم لوگ اپنی ویڈیوز دیکھ رہے ہیں سوشل میڈیا پر کہ کس طرح سے لوگ وہاں پر بچوں کو ہاتھوں میں اٹھائے, لاشیں ہاتھوں میں اٹھائے ادھر ادھر بھاگ رہے ہیں. بامبنگ مسلسل ہو رہی ہے. حماس کی لڑائی ضرور ہے, یہ حماس ان کو ضرور ٹف ٹائم دے رہی ہے اسرائیل کو, لیکن ساتھ ساتھ یہ اپنی جگہ ایک حقیقت موجود ہے کہ دنیا اس بربریت پر بہرحال خاموش ہے کہ جو اسرائیل نے برپا کی ہوئی ہے غزہ میں. مطلب ٹھیک ہے اگر آپ کی حماس کے ساتھ لڑائی ہے تو پھر آپ حماس کے ساتھ رکھیں نا, آپ شہری آبادی کو نشانہ کس طرح بنا رہے ہیں. لیکن اس قسم کی وائلیشن کے اوپر سب بالکل خاموش بیٹھ جاتے ہیں, کوئی آپ کو اس پہ بولتا نظر نہیں آتا. ہاں البتہ اسرائیل کا کوئی شہری یا اسرائیلی کسی شہری کے ساتھ اگر کچھ ہوتا ہے, کوئی ایسا واقعہ کہ وہ زخمی ہو گیا یا مر گیا, تو اس کے اوپر آپ کو سارے ماتم کرتے نظر آتے ہیں. لیکن جو غزہ میں یہاں مسلمانوں کے ساتھ ہو رہی ہے اس کے اوپر آپ کو کوئی شور مچاتا نظر نہیں آ رہا. تو یہ بڑا انفارچونیٹ ہے. جنگ بہرحال جنگ ہے, اس سے آپ یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ خیر نکلے گی, لیکن بات ایک نقصان دونوں طرف سے بھرپور ہو رہا ہے. افسوس کی بات یہ ہے کہ جو مسلم امہ یہاں پر ہمیں متحد نظر نہیں آتی. آج بھی جو عرب ممالک ہیں ان کا رسپانس وہ نہیں ہے جو ہونا چاہیے تھا. اگر رسپانس کوئی تگڑا آیا ہے تو طیب اردگان کا آیا ہے, یا پھر اب پیوٹن نے کھل کر بات کی ہے, انہوں نے وارننگ دی ہے امریکہ کو بھی کہ بھئی آپ بھی پھر تگڑے ہو جائیں.
آپ ہوتے کون ہیں دوسروں کو وارننگز دینے والے؟ کیونکہ امریکہ نے پچھلے دنوں شام اور لیبیا کو بھی وارننگ دی کہ جناب ایران کو بھی وارننگ دی کہ آپ لوگ باز رہیں، نہیں تو آپ کا حال جو ہے وہ پھر بہت برا ہونے والا ہے اگر آپ نے فلسطین کی حمایت کی، حماس کی حمایت کی۔ تو یہاں پر پھر پیوٹن نے بھی آ کے انہوں نے کہا ہے کہ جناب آپ بھی پھر اپنے آپ میں رہیں، آپ کو بھی زیادہ دھمکیاں دینے کی ضرورت نہیں ہے، آپ کون سے ابا جان بن کے جو ہیں ملک پوری دنیا کے آ جاتے ہیں اور دھمکیاں دیتے پھرتے ہیں لوگوں کو۔ تو پھر اگر لڑائی ہے تو پھر ہم بھی بیچ میں کود پڑیں گے، پھر دیکھی جائے گی جو ہوگا سو ہوگا۔ تو اب یہ ایک ایسا لگ رہا ہے کہ یہ جو حماس اور اسرائیل کی لڑائی تھی یہ آپس میں اب تھوڑی بڑھتی ہوئی دیگر ممالک کو بھی اپنی لپیٹ میں لے سکتی ہے، لیکن اس میں جو عرب ممالک ہیں مجھے تو ان سے کوئی خاص امید نہیں ہے کہ یہ لوگ کسی بھی طرح کی کوئی سپورٹ جو ہے وہ فلسطین کو فراہم کریں گے۔ یہ تو اسرائیل کے ساتھ تجارتیں کرتے پھر رہے تھے، یہ تو اسرائیل کو تسلیم کرتے پھر رہے تھے، یہ تو ان کے ساتھ باہم دستوں وہ جس کو کہتے ہیں نا بغل گیر ہوئے پھر رہے تھے، تو ان کو کیا ضرورت پڑی تھی کہ وہ اس وقت یہ بھول گئے تھے فلسطین کے ساتھ بھی جو ہو رہا تھا۔ تو اب ذرا اس میں رکاوٹ تو آ گئی ہے، فی الوقت تو رکاوٹ آ گئی ہے کہ اس طرح سے اسرائیل سے جو پیار محبت کی پنگیں تھیں وہ اس طرح آگے نہیں بڑھ رہی، لیکن ایسا نہیں ہو ہے ہمیں نظر آ رہا کہ فلسطین کے لیے کوئی اس طرح سے آواز اٹھائی۔ لیکن ہم عرب ممالک کو بھی کیا کہیں، ہم نے خود کیا کیا ہے، ہمارے اپنے جو یہاں پر قائد نواز شریف صاحب جن کے پروٹوکول کے لیے پوری ریاست جو ہے سجدوں میں پڑی ہوئی ہے، ان کے منہ سے ایک لفظ نہیں پھوٹ سکا کہ وہ اسرائیل کے خلاف یا غزہ کے حق میں، فلسطینیوں کے حق میں ایک آواز، ایک نعرہ، ایک جملہ کہہ دیں۔ مریم نواز صاحبہ دن رات زہر افشانی کرتی ہیں، اس طرح کا زہر کوئی اسرائیل کے لیے تو نہیں ان کے منہ سے نکلا۔ اس طرح کی بات شہباز شریف صاحب کے یہ شبانہ روز محنت جو ان کی ہوتی ہے اور جو اینٹ سے اینٹ بجاتے ہیں، تو یہ اینٹ سے اینٹ بجانے کی باتیں انہوں نے ادھر اسرائیل کے لیے تو نہیں کی۔ ان کے منہ پہ تالے لگے ہوئے ہیں، ان کے منہ پہ الفیاں لگی ہوئی ہیں، کیونکہ امریکہ کی آشیرواد حاصل ہے اسرائیل کو۔ تو اگر اسرائیل کو کچھ کہا تو ان کے ابا جان امریکہ جو ہیں وہ ناراض ہو جائیں گے۔ تو شیم آن دیز لیڈرز کے جو ایک لفظ نہیں بول سکتے فلسطین کی حمایت میں، شیم آن دیز لیڈرز کے جو اب ہمارے بھی لیڈرز بننے جا رہے ہیں، ہمارے سروں پہ مسلط ہونے کے لیے آ رہے ہیں۔ لیکن اصل بات یہ ہے کہ ان لوگوں میں کرج نام کی کوئی چیز نہیں ہے۔ اس قسم کے یہ نوکر ہیں ویسٹ کے کہ جو کھل کھلا کے ایک لفظ تک ان کے منہ سے نہیں نکل سکتا مذمت کا کہ آپ ہمارے جو فلسطینی بہن بھائی ہیں، مسلمان ہیں، ان کے ساتھ یہ کیوں کر رہے ہیں۔ کتنے عرصے سے، سالوں سے ان کے ساتھ اسرائیل یہ ظلم کر رہا ہے، اور آج حماس نے ایک حملہ کیا ہے تو سب کو اسرائیل کی مظلومیت یاد آ گئی ہے، اور اس سے پہلے جو فلسطینیوں کے ساتھ انہوں نے دن رات قیامت برپا کی ہوئی تھی وہ کسی کو یاد نہیں تھی۔ اور وہاں پر ہمارا بھی کوئی تعلق ہے، وہ جو فلسطین کی زمین ہے اس سے مسلمانوں کا بھی، ہمارا بھی ایک تعلق ہے، وہ صرف فلسطینیوں کی نہیں ہے، اس سے ہماری بھی ایک جذباتی وابستگی ہے، وہ مسلمانوں کا قبلہ اول بھی ہے۔ تو اس لحاظ سے آپ یہ یاد رکھیں کہ یہ جو اگر کچھ ہو رہا ہے تو اس کا جو سارا ذمہ داری ہے وہ صرف فلسطینیوں کی نہیں ہے، وہ تمام مسلم امہ کی ہے۔ اس میں ہم پاکستان بھی شامل ہیں، ایٹم بم والی 7 لاکھ کی فوج والی اور 24 کروڑ والی عوام کا جو ملک ہے وہ بھی اس کی اتنا ہی تباہی اور بربادی کا ذمہ دار ہے اگر ہم ان کے لیے کچھ نہیں کرتے۔ ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں، اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔